बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम नाज़रीन कराम, नई वीडियो में आपको खुश आमदीद कहते हैं। हमें बाकी सारी बातों को छोड़ के एक बात पर इमरान खान का शुक्रिया अदा करना चाहिए कि उन्होंने बहुत सारी हकीकतें जो ये दो ख़ानदान दहाइयों से पाकिस्तान से छुपाते थे, आपस में खेलते थे, बंदर बांट करते थे, मुका करते थे, नूरा कुश्ती करते थे, उससे पर्दा हटा दिया है। इमरान खान ने बहुत बार कहा कि ये घोड़ा जिसके पीछे ताकतवर हल्के भी खड़े हैं, इसके बावजूद ये घोड़ा बेजान है, ये घोड़ा नहीं दौड़ेगा, ये घोड़ा नहीं दौड़ सकता। उसकी वजह यह है कि इसके पीछे पब्लिक सपोर्ट नहीं है। फिर बताया गया कि जी इकोनॉमिक रिवाइवल प्लान आ गया है, फिर कहा गया कि इन्वेस्टमेंट आ रही है, बहुत कुछ कहा गया। लेकिन जिस हुकूमत के साथ अवामी सपोर्ट ना हो वो हुकूमत कैसे आगे जा सकती है, इसका अंदाज़ा पिछले 1-1.5 साल से लगा लीजिए। नवाज शरीफ भी इधर हैं, बाकी जिन जिन शख्सियात का दावा किया जा रहा है वो शख्सियात भी इधर ही हैं। इस वक्त तक आप कितने पैसे लेके आ चुके हैं अपने दोस्त ममालिक से, क्या कामयाबियां हासिल कर सके हैं, वो आपके सामने हैं। इमरान खान ने जो बातें की हैं वो किस तरह सच साबित हुई हैं वो मैं आपको बताना चाहता हूँ। इमरान खान ने इनके मुतालिक जो कहा सो कहा। अब आपको टीवी पर IMF के हवाले से बताया जा रहा है कि पाकिस्तान ने बड़ी फतह हासिल कर ली है और इसको सेलिब्रेट करें। मैं 2019 का जो मई का महीना है उसकी 5 मई की एक ख़बर आपको देना चाहता हूं। मरियम बीबी ने 2019 में लिखा कि हम IMF के पास नहीं जाएंगे, IMF को यहां बुलाकर पाकिस्तान को उसके हवाले कर देंगे। कहने का मतलब यह है कि तंज करना बहुत आसान था। फिर इसी तरीके से इन्होंने एक और ट्वीट किया जिसमें ये फरमा रही थी कि इनकॉम्पिटेंसी है IMF से डील करना। तो उम्मीद है कि इसहाक डार से ज़्यादा इनकॉम्पिटेंट आपको पाकिस्तान में फाइनेंस मिनिस्टर नहीं मिलेगा। इनका जो भरम था, जो इन्होंने मीडिया मैनेजमेंट के ज़रिए कायम रखा हुआ था, अभी भी आप देख लीजिए। कल से तमाम सहाफ़ियों ने ट्वीट्स करके, वीलॉग्स करके हमें ये बताया कि दुनिया में कर्ज लेना कितनी बड़ी कामयाबी होती है। IMF से $3 अरब सिक्योर करना कितना बड़ा कारनामा होता है, जो हमारा दुश्मन इंडिया भी नहीं कर पा रहा वो हमने कर लिया है। आपको अंदाज़ा होगा कि ये कैसे मैनेज करते हैं। शहबाज शरीफ के मुतालिक कहा गया कि देखें ये बहुत बेहतरीन एडमिनिस्ट्रेटर हैं, पिछले 1 साल में कौम ने देख लिया। इसी तरह से हमें बाकी लोगों के मुतालिक भी बताया गया और उनका क्या कुछ हुआ उसका भी आप अंदाज़ा कर लीजिए। जबकि इमरान खान ने कहा था कि ये नहीं चला सकेंगे। उन्होंने कहा था कि हम उस मकाम पर पहुंच जाएंगे जहां पे हम कुछ भी कंट्रोल नहीं कर सकेंगे। मैं जियो न्यूज़ की एक खबर आपसे शेयर करता हूं, बाकी बातें बाद में करते हैं। जियो न्यूज़ कहता है कि फैसलाबाद की पावर लूम्स इंडस्ट्री बिजली दस्तयाब होने के बावजूद बंद क्यों हो रही हैं। यानी वो पावर लूम्स इंडस्ट्री जो इमरान खान के दौर में मुख्तलिफ देहातों और इलाकों में गाड़ियां भेजते थे कि हमें फैक्ट्रियों में काम करने के लिए, टेक्सटाइल मिलों में काम करने के लिए लोग चाहिए, इतना ज़्यादा ऑर्डर्स था और जो लेबर है, जो वर्क फोर्स है वो बहुत कम थी। आज सवाल जियो उठा रहा है कि वो इंडस्ट्रीज बंद क्यों हो रही हैं। अब बताया ये गया है कि उसकी वजूहात बहुत सादा हैं। बिजली के रेट्स वो अफोर्ड नहीं कर सकते। वो कहते हैं कि फैसलाबाद की लूम इंडस्ट्रीज जो कभी बिजली की लोड शेडिंग से बहरान का शिकार थी, अब 24 घंटे बिजली दस्तयाब होने के बावजूद बंद हो रही है, क्योंकि बजट में बिजली के निर्ख कम करने के मुंतज़िर पावर लूम्स वर्कर्स शदीद माली बहरान का शिकार हैं। फैसलाबाद की पावर लूम्स इंडस्ट्री के लिए बिजली की कोई कमी नहीं, ताहम बिजली की बढ़ती कीमत से पावर लूम सेक्टर शदीद बहरान का शिकार है और मौजूदा बजट भी उसका मदावा नहीं कर सका। फिर रात को मियां मनशा गुफ्तगू कर रहे हैं शहबाज राना और कामरान यूसुफ के साथ। उन्होंने ये बताया कि जब श्रीलंका वाला मामला हुआ तो क्योंकि वहाँ भी इनका नशात ग्रुप बहुत बड़ा है, तो इन्होंने ये बताया कि जब श्रीलंका वाला मामला हुआ तो उन्होंने कहा कि श्रीलंका निकल जाएगा, पाकिस्तान की फिक्र करो। उन्होंने कहा कि लोग मुझ पर बहुत ज़्यादा हंसे। उसके बाद क्या हुआ, अब मियां मनशा का ख्याल ये है कि आइंदा चंद सालों के अंदर अफगानिस्तान भी पाकिस्तान से आगे निकल जाएगा, जिसमें वो कहते हैं कि उसकी क्या वजूहात हैं, ये सब लोग क्यों आगे निकल जाएंगे। उसकी उन्होंने एक वजह ये बताई कि श्रीलंका इतने बड़े इकोनॉमिक क्राइसिस से सर्वाइव कर गया और हम फंसे हुए हैं। उसकी वजह रूल ऑफ लॉ है, यानी
قانون کی حکمرانی کا فقدان ہے۔ میں نے کہا کہ اب عمران خان بھی رول آف لا کی بات کرتے ہیں، تو اب وہی میاں منشا بھی کر رہے ہیں، تو کیا میاں منشا پر بھی کوئی کیس کیا جائے گا؟ دوسری جانب ناظرین اکرام، شہباز شریف اینڈ کمپنی کی خوشیاں 24 گھنٹے بھی نہیں نکال سکیں۔ ہمیں بتایا گیا کہ روسی تیل آئے گا تو پاکستان میں بہت کچھ تبدیلیاں لائے گا۔ اب وہ روسی تیل بھی آ چکا ہے، لیکن روسی تیل آنے کے باوجود حکومت نے ڈیزل کی قیمت میں 7.5 روپے کا اضافہ کر دیا ہے۔ اب آپ کو پتا ہے کہ ڈیزل کی اس کاسٹ سے آپ کو اور مجھے کیا نقصان ہوگا۔ چلے میں آپ کو بتا دیتا ہوں۔ ایک تو ٹرانسپورٹرز کا تو نقصان ہے ہی، ملک کا سب سے بڑا طبقہ کاشتکاری سے جڑا ہوا ہے، اور کاشتکاری کا یہ سیزن ہے جب چاول کی فصل کاشت ہو رہی ہوتی ہے، منجی جسے ہم کہتے ہیں۔ اب چونکہ ہر جگہ بجلی دستیاب نہیں ہے تو وہاں پہ مختلف سورسز استعمال کرتے ہیں، جس میں ڈیزل استعمال ہوتا ہے پیٹر وغیرہ میں۔ اب اس کا مطلب یہ ہے کہ آپ نے کاشتکار کی کاسٹ بڑھا دی ہے۔ دوسری طرف کہتے ہیں کہ ہم نے پٹرول کی قیمت کو برقرار رکھا ہے، لیکن حکومت آپ سے، میرے سے، ہم سب سے جھوٹ بول رہی ہے۔ اور جھوٹ کیا ہے؟ یعنی حکومت پٹرول سستا کر سکتی تھی، ڈیزل سستا کر سکتی تھی، لیکن ہمیں نہیں بتایا گیا کہ آئی ایم ایف سے ڈیل ہے تو آپ نے پٹرولیم لیوی کو 50 سے بڑھا کے 60 کیا ہے، تو ظاہر ہے اس میں آپ نے اضافہ کرنا ہے، تو آپ کو بتایا جائے گا کہ پٹرول ہم نے بالکل مہنگا نہیں کیا، لیکن آپ کو یہ نہیں بتایا جائے گا کہ جو آپ کے 5 روپے آپ کو ریلیف مل سکتا تھا، وہ ہم نے یوں کیا ہے کہ پیٹرولیم لیوی 50 روپے سے بڑھا کر 55 روپے فی لیٹر کر دی ہے۔ اب اگلی بات یہ ہے کہ بی بی سی کی خبر ہے، میں آپ کے سامنے رکھتا ہوں کہ آپ تیاری پکڑ لیں۔ وہ کہتے ہیں کہ آئی ایم ایف معاہدے کے بعد بجلی کی قیمتیں بڑھنے کا امکان ہے، اور توانائی کے شعبے میں چونکہ آئی ایم ایف نے کہا ہے، تو اس کا مطلب یہ ہے کہ آئندہ چند روز کے اندر آپ کو یہ خبر بھی سننے کو ملے گی کہ پاکستان میں بجلی مزید مہنگی ہو گئی ہے۔ تو کہنے کا مطلب یہ ہے کہ سب کچھ ہوگا۔ اب میں آپ کو ایک سمپل سی بات بتاتا ہوں، جب آپ آئی ایم ایف کے ساتھ ڈیل کرتے ہیں تو وہ 2 باتیں کرتے ہیں۔ وہ کہتے ہیں کہ دیکھیں آپ کے پاس 2 طریقے ہیں، جیسے کسی گھر میں بھی ہوتا ہے کہ یا تو آپ اپنی آمدن بڑھا لیں یا آپ اپنے خرچے کم کر دیں۔ ظاہر ہے خرچے کم ہوں گے تو آپ کا خسارہ بھی کم ہو جائے گا۔ تو پاکستان کی اشرافیہ اپنے خرچے کم نہیں کرتی، وہ چونکہ آپ کی اور میری جیب سے جانے ہوتے ہیں، تو وہ کیا کہتے ہیں کہ ہم اپنی آمدن بڑھائیں گے۔ آمدن بڑھانے کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ حکومت کی آمدن تو ٹیکس سے ہوتی ہے، تو وہ کہتے ہیں کہ پاکستان کے غریب لوگوں پر ہم ٹیکس بڑھا لیں گے، لیکن ہم اپنے اللے تللے جو ہماری گاڑیاں دوڑ رہی ہیں، یا ہمارے بچوں کے فیڈرز، یا ہمارے بکرے جو منڈیوں سے سرکاری گاڑیوں میں آتے ہیں، ہم اس کو اسی طرح سے انجوائے کریں گے، اور ہم بالکل خرچ گھٹانے کی طرف نہیں جائیں گے، اور ہم اپنی مرضی سے سب کچھ کریں گے۔ تو یہ پاکستان کی اس وقت موجودہ صورتحال ہے۔ اب ان بری خبروں میں ایک اچھی خبر بھی ہے کہ آئی ایم ایف ڈیل کے بعد پاکستان کے بیرون ملک بانڈز میں اضافہ ہوا ہے۔ چلیں یہ ایک سٹیبلٹی والی خبر ہے جو میں نے آپ سے شیئر کی۔ دوسرا، ایل پی جی کی قیمت میں 20 روپے فی کلو کمی کی گئی ہے، اوگرا نے یہ بتایا ہے۔ چلیں کسی کو تو فائدہ ہوا۔ اب آتے ہیں زرداری کے بچے کی طرف۔ پنجاب میں زرداری کا بچہ ہے، اور زرداری صاحب اپنے صوبے میں تو کچھ کر نہیں پا رہے اپنے لوگوں کے لیے، تو یہاں اگر کچھ ہو رہا تھا تو اب پنجاب سے بدلہ تو لینا ہے۔ وہ منظور وسان نے کل کہا کہ پنجاب ہمارا ٹارگٹ ہے۔ بالکل آپ کا ٹارگٹ ہے۔ اب پنجاب کے اندر یہ کہا گیا، جو صحت انصاف کارڈ پاکستان تحریک انصاف نے شروع کیا تھا، ہر غریب امیر کو مفت علاج مل رہا تھا، اس صحت کارڈ پر جو ہارٹ پیشنٹ ہیں، امراض قلب کا جو علاج ہے وہ اب معطل کر دیا گیا ہے، اور نجی ہسپتالوں میں دلوں کے مریض کو سٹنٹ سمیت ہارٹ سرجری غیر معینہ مدت کے لیے بند کر دی گئی ہے، اور اسٹیٹ لائف انشورنس کمپنی نے تمام نجی ہسپتالوں کو ہدایات جاری کر دی ہیں کہ 1 جولائی سے ہسپتالوں میں دل کے مریضوں کا صحت کارڈ پر علاج نہیں ہوگا۔ یہ مراسلہ باقاعدہ جاری کر دیا گیا ہے۔ تو زرداری کے بچے نے اخیر تو کر دی ہے، لیکن غریبوں کی دعائیں بھی کسی دن رنگ لائیں گی، اور یہ کب تک بچ پائیں گے۔ تو ناظرین اکرام، آپ کی اس ویڈیو کے حوالے سے کیا رائے ہے؟ آپ اپنی رائے کا اظہار کامنٹ سیکشن میں ضرور کیجئے گا۔